की ना सबसे बड़ी खूबी ये है कि एक जैसा नहीं रहता। वक्त चाहे अच्छा हो या बुरा गुजर ही जाता है, लेकिन इम्पोर्टेंट पता क्या है कि आप गुजरते वक्त के साथ क्या सीख रहे हैं, आपकी लर्निंग एबिलिटी कैसी है और आप अच्छे या बुरे वक्त पे खुद को इम्प्रूव कैसे कर रहे हैं। तो आज इसीलिए मैं आपके साथ अपनी 5 हैबिट्स ऐसी शेयर करने वाली हूँ जो कि मैंने लाइफ में बहुत देर से सीखी जाके। आई विश कि मैं बहुत जल्दी सीख लेती और मुझे इतना कुछ सफर ना करना पड़ता। तो चलिए जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, सबसे पहले हैबिट जो कि मैंने अडॉप्ट की लेकिन काफी देर बाद जाके की, आई होप कि मैं बहुत जल्दी कर लेती। लोग तो मुझे काफी देर से समझाना चाह रहे थे लेकिन मेरी आंखों पे खलूस की पट्टी बंधी हुई थी। वो ये कि हर वक्त हर एक का भला करने की कोशिश मत करें, ठीक है। हर वक्त ना हर एक को उसकी गलती ना बताने बैठ जाया करें। अक्सर लोग ऐसे होते हैं जो कि आपकी बात समझना ही नहीं चाहते हैं। ऐसे लोगों को ना आपका मशवरा चाहिए होता है ना आपकी हेल्प चाहिए होती है। तो ऐसे लोगों को ना उनके हाल पे छोड़ दिया करें, क्योंकि देखिए अक्सर लोगों को ना कुएं में गिरने के बाद ही समझ आती है। उनको गिरने के बाद ही समझ आती है कि उनके साथ हुआ क्या है, ठीक है। तो एक दफा समझाएं, दूसरी दफा समझाएं और तीसरी दफा अपनी ऑब्जर्वेशन के पर्दे खुले रखें, अपनी आंखें खुली रखें और ये चीज नोट करें कि सामने वाला आपकी बात सुनना भी चाह रहा है कि नहीं चाह रहा। और यकीन माने कि जब आप हर वक्त लोगों का भला करने जाएंगे ना तो लोग यही समझेंगे कि अंदर आपका कोई मुफाद है। अगर आप किसी को किसी काम से मना कर रहे हैं, उनकी गलती बता रहे हैं उनके भले के लिए, तो लोग समझेंगे कि आप उनको आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते। तो आपकी हर बात को ना नेगेटिव वे में लेके जाएंगे और आप पे सेल्फिश का टैग लग जाएगा। तो ऐसे लोगों को ना उनके हाल पे छोड़ दें, उनको कुएं में गिरने दें, क्योंकि जब ऐसे लोग कुएं में एक दफा गिरेंगे ना तो उसके बाद जाके उनको ठोकर लगेगी और फिर उनको समझ आएगी कि उनके साथ हुआ क्या, ठीक है। तो ऐसे लोगों के लिए ना बस उनके हक में दुआ करें कि अल्लाह पाक उनके लिए बेहतर करे, बेहतरीन कर दे, आमीन इंशाल्लाह ताला। और आप अपनी रेपुटेशन और सेल्फ रिस्पेक्ट का ना एक स्टैंडर्ड मेंटेन रखें और ऐसे लोगों के पीछे अपनी एनर्जी जाया मत करें। अच्छा जी, अब सेकंड हैबिट ये कि आपका सर्कल जितना छोटा होगा आप उतने ज्यादा पुरसकून होंगे। अपने इर्द गिर्द सिर्फ मुखलिस लोगों को रखें, मुखलिस लोगों के साथ बना के रखें, उनके साथ रिश्ते मजबूत करके रखें और जो आपको अपने इर्द गिर्द मुनाफिक बंदा नजर आ रहा है ना उसके साथ किनारा कशी कर लें। अपनी जिंदगी में चुगलखोरों की जो कि हर टाइम दूसरों की गिबतें कर रहे हैं, चुगलियां कर रहे हैं, इधर की उधर लगा रहे हैं, उधर की इधर लगा रहे हैं, झूठे लोगों को, मुनाफिक लोगों को ना निकाल के बाहर फेंक दें, ठीक है। एक दफा बैठे और बैठ के सोचें कि फला फला शख्स है जो कि मुझे ज़हनी अजियत दे रहा है, जो कि मुनाफिक है, चुगलखोर है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ऐसे लोगों को अपनी जिंदगी से माइनस कर दें। आप यकीन करें मैंने पिछले 1 साल में ऐसे लोगों को अपनी जिंदगी से निकाला है और उसके बाद अब मेरी जिंदगी इतनी पुरसकून हो गई है ना मुझे इधर उधर की कोई बात पता लगती है, ना मैं कोई रिएक्शन देती हूँ, ना मेरा खून जलता है और ना ही मैं उनके जाल में फंसती हूँ कि मेरे मुंह पे मेरे और मेरे पीछे जाके मेरी बदखुइयां कर रहे हैं, ठीक है। मेरे मुंह पे इतने मुखलिस होते हैं कि मुझे लगता है कि बस मेरे ही मेरे हैं। और फिर मैं कई दफा इस तरह के लोगों के जालों में फंसी हूँ। मैंने अपनी सारी बातें शेयर की हैं और फिर मेरी शेयर की हुई बातें कहां से कहां पहुंची, उनको किस तरह पोर्ट्रेट किया गया, किस तरह नेगेटिव वे में ले जाया गया। बस फिर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने मुझे टाइम से लोगों की असलियतें दिखाई, लोगों की मुझे टाइम से समझ आ गई और ऐसे सब लोगों को मैंने अपनी जिंदगी से निकाल दिया, ठीक है। अब बस चंद मुखलिस लोग हैं, पुरसुकून जिंदगी है और मौजा ही मौजा, ठीक है। अच्छा जी, अब थर्ड हैबिट ये कि देखें सोशल मीडिया जो है ना बहुत बड़ा है, बहुत वसी है। एक टाइम में मिलियंस लोग इस पे वीडियोस अपलोड कर रहे होते हैं और आप इसको जितना मर्जी स्क्रॉल करते जाएंगे ना लेकिन वीडियोस रील्स खत्म नहीं होंगी, ठीक है। तो इसका सबसे पहला असर पता क्या होता है कि नेगेटिविटी हमारे अंदर आती है। कोई भी नेगेटिव पोस्ट, कोई भी नेगेटिव रील आपके सामने आ जाती है ना और कोई भी चीज आपने अपनी आंखों से देखी है, आपने पढ़ी है, समझी है, तो उसका आपके जहन पे असर होगा ही होगा। ये एक जो है ना ऑथेंटिक बात है। आप लोग ऐसा नहीं कह सकते कि मैं बहुत मजबूत हूं, कोई बात नहीं, अगर मैंने पढ़ भी ली तो मेरे पे असर नहीं होता, लेकिन होता ही होता है, ये एक फैक्ट है, ठीक है। और दूसरी चीज क्या होती है कि आपको डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है, जैसे कि मुझे हुआ। अभी पिछले दिनों मैंने इतनी ज्यादा सलाब जदगान की वीडियोस देखी, इतनी ज्यादा मैंने वीडियोस देखी कि मैं इतना डिप्रेशन में चली गई कि पिछले 1-1.5 हफ्ते से मेरा इतना कोई बीपी लो है कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। अब जाके मैंने कोई हाई डोज की मेडिसिन ली है तो मेरा बीपी कुछ स्टेबल हुआ है। तो आप जब इतना ज्यादा सोशल मीडिया पे चले जाते हैं ना तो आप डिप्रेशन में जाना शुरू हो जाते हैं। तीसरी चीज क्या है कि कंपैरिजन स्टार्ट हो जाता है। मैरिड लाइफ में, फ्रेंड सर्कल में जब आप किसी और को देखते हैं ना और अपने लाइफ के साथ कंपेयर करते हैं तो आपस में जो है फिर कंपैरिजन आता है, लड़ाइयाँ स्टार्ट हो जाती हैं, आर्गूमेंट स्टार्ट हो जाते हैं और फिर जिंदगी का सुकून जो है वही खराब होना स्टार्ट हो जाता है। तो सोशल मीडिया ठीक है बहुत जरूरी है लेकिन उसको ना एक लिमिट में रखें। अपनी लाइफ में ना एक टाइम देके ये इतना टाइम मैंने जस्ट सोशल मीडिया को देना है, 24 के 24 घंटे जो है वो सोशल मीडिया को वक्फ ना कर दें। इससे फिर आपकी जिंदगी पे नेगेटिव इंपैक्ट्स होंगे। प्लस हम स्क्रीन के साथ जितना टाइम स्पेंड करते हैं ना हमारी आंखों पे, हमारी सेहत पे ये उतना ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट डालता है। देखिए एक चीज के साथ आपको एडिक्शन हो जाती है ना, मोबाइल के साथ एडिक्शन हो जाती है तो उसके साथ जान छुड़वाना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन आपको अपनी हैबिट बनानी पड़ेगी, सोशल मीडिया को उसकी हद में रखें ताकि आपका जहनी सुकून बरकरार रहे और अपने टाइम को जाया मत करें। टाइम बहुत कीमती चीज है, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब फोर्थ हैबिट पता क्या है कि देखें जो हम 14, 15, 16 साल के बच्चे बच्चियां
ہوتے ہیں نا, ہمیں لگتا ہے کہ بس ابھی تو زندگی شروع ہوئی ہے, کوئی نہیں, بڑے ہو کے نمازیں پڑھ لیں گے, بڑے ہو کے اللہ کو یاد کر لیں گے, ابھی تو بڑی زندگی پڑی ہے, بڑے ہو کے توبہ کر لیں گے, ابھی تو ہم عیاشی کرتے ہیں. لیکن یہ بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ آج کل کتنی جوان اموات ہو رہی ہیں. آج کوئی جا رہا ہے, کل کو ہم نے چلے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو آپ 5 وقت نماز کی پابندی کریں. اب اکثر لوگ کیا کہتے ہیں کہ باقی نمازیں تو پڑھ ہو جاتی ہیں لیکن فجر کی نماز رہ جاتی ہے, اٹھا نہیں جاتا ہے. دیکھیں, آپ کو نا صرف ایک ہفتہ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا پڑے گا, آپ کو جہاد کر کے اٹھنا پڑے گا, اور اس کے بعد پھر آپ کا باڈی کلاک نا اس طرح کا سیٹ ہو جائے گا کہ فجر کے ٹائم آپ کے خود بخود آنکھ کھل جائے گی, بلکہ الارم سے پہلے آپ کی آنکھ کھل جائے گی. آپ نے بس ایک دفعہ سچے دل سے نیت کرنی ہے کہ یا اللہ پاک, میں صبح فجر کی نماز اٹھ کے پڑھنا چاہتی ہوں, اور آپ نے میری اٹھنے میں مدد کرنی ہے, اور پھر دیکھنا ہے کہ اللہ پاک نے کیسے آپ کو اٹھا کے فجر کی نماز پڑھوا دینی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اگر آپ کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں, نمازوں میں آپ کا دل نہیں لگ رہا ہے, آپ کو کوئی پریشانی ہے, بے اولادی ہے, یا رشتہ نہیں ہو رہا ہے, یا بچوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں نا, تو آپ سب سے پہلے زیادہ سے زیادہ استغفار کریں. ٹھیک ہے, میرا بھی ابھی نا کچھ عرصہ پہلے نمازوں میں بالکل دل نہیں لگتا تھا, میں نے استغفار کرنا شروع کیا. اتنا استغفار کریں, اتنا استغفار کریں, پھر دیکھنا کہ آپ نماز خود بخود پڑھنے کا دل کرے گا. آپ نماز پڑھیں گے, آپ کی توجہ خود نماز میں آئے گی, کیونکہ آپ جتنا استغفار کرتے ہیں نا, اتنے آپ کے گناہ مٹتے جاتے ہیں, رب آپ سے راضی ہوتا جاتا ہے, اور پھر آپ اپنے رب کی طرف جانا شروع کر دیتے ہیں. میں نے لائیو اپنی زندگی میں استغفار کرنے کی برکتیں دیکھی ہیں, کیونکہ جتنا آپ استغفار کرتے ہو, آپ کی زندگی مکمل طور پہ چینج ہو جاتی ہے. آپ کھانا پکا رہی ہیں, آپ آٹا گوندھ رہی ہیں, آپ کپڑے دھو رہی ہیں, منہ میں آپ استغفر اللہ پڑھتے جائیں, اٹھتے بیٹھتے آپ اللہ سے معافی مانگے, اللہ کا شکر ادا کریں. اور آپ کے پاس یہ ٹائم ہے, آپ جوانی میں جتنی عبادت کریں گی نا, دیکھیں اللہ پاک کو تو جوانی کی عبادت زیادہ پسند ہے, تو پلیز بڑھاپے کا انتظار نہ کریں, جوانی میں ہی اپنے رب کو راضی کریں, وقت کا زیادہ سے زیادہ آپ فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے, اچھا جی, اب لاسٹ ہیبٹ یہ کہ آپ نے نا خود کو ہینڈی کیپ نہیں سمجھنا کہ بھائی جم کے بیٹھ جائیں سستی کے مارے ہوئے کہ بھائی مجھ سے تو کچھ ہوتا نہیں ہے. آپ نے ہر کام کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے, اپنے سکلز کو امپروو کرنا ہے, کیونکہ دیکھیں جو کھڑا پانی ہوتا ہے نا, وہ بھی ٹائم کے ساتھ ساتھ بدبودار ہو جاتا ہے. تو سیم ایسے ہی اگر آپ بھی ہر ٹائم اپنے کمفرٹ زون میں رہیں گی نا, تو پھر آپ کی مشینری کو بھی زنگ لگنا شروع ہو جائے گا. کائنڈلی اپنے ورکنگ موڈ میں رہا کریں. اب اکثر کیا ہوتا ہے, کسی کے گھر جاؤ نا, گھر اتنا گندا ہوتا ہے, اور آگے سے پھر ایکسکیوز کے دیں گی جی آج کام والی نے چھٹی کی تھی. تو اگر کام والی نے چھٹی کر لی تھی تو گھر والی تو گھر تھی نا, تو گھر والی نے گھر صاف کیوں نہیں رکھا؟ اول تو آپ کو ہیلپر کو ہفتے میں ایک چھٹی خود دینی چاہیے, اور دوسری بات یہ کہ اس چھٹی والے دن آپ کو کام خود کرنا چاہیے ہے, تاکہ آپ کا جسم ہلتا جلتا رہے, تھوڑی ہل جل میں رہے. ٹھیک ہے, ایسے ہی اب اکثر لیڈیز جو ہیں, اکثر عورتیں ہیں, اکثر لڑکیاں ایسی ہیں کہ ان کے والدین نے ان کو ہائر اسٹڈیز دلوائی ہوتی ہیں, ہائر ایجوکیشن ہوتی ہے, ڈگریز ہوتی ہیں ان کے پاس, لیکن شادی کے بعد جی ہسبینڈ پرمیشن نہیں دے رہے, تو گھر میں جم کے جڑ کے بیٹھ جاتی ہیں. بھائی آپ کے ماں باپ نے اتنا پیسہ لگایا ہے, آپ کی اتنی ایفرٹ لگی ہے, اور اب آپ گھر جڑ کے بیٹھی ہیں. آپ کو اگر باہر جانے کی پرمیشن نہیں ہے, تو گھر کی 4 دیواری میں تو پرمیشن ہے نا. آپ گھر کی 4 دیواری میں فری لانسنگ کر سکتی ہیں, گرافک ڈیزائننگ کر سکتی ہیں, ہوم ٹیوشن دے سکتی ہیں, یوٹیوب پہ چینل بنا سکتی ہیں, کچھ ہل جل کر سکتی ہیں نا, اپنی پڑھائی کا کچھ تو فائدہ اٹھائیں. تو اپنے آپ کو نا زنگ نہ لگنے دیں, ایکٹیو موڈ میں رکھیں, اور پھر زندگی آپ کو جو سبق دیتی ہے نا, اس کو کبھی بھی بھولا مت کریں, اور نہ ہی اس کا رونا پٹنا لے کے بیٹھ جایا کریں, بلکہ اس سے سبق سیکھا کریں, اور پھر اس سبق کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا کریں. ٹھیک ہے, دیکھیں یہاں نا میں آپ سے اپنے دل کی باتیں کرتی ہوں, اپنے ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, اور مجھے اتنا اچھا لگتا ہے نا آپ کے ساتھ اپنی دل کی باتیں شیئر کرنا, اور اس سے بھی زیادہ اچھا لگتا ہے آپ لوگوں کا پیار کمنٹ سیکشن میں دیکھنا, آپ لوگوں کی اپریسیشن کمنٹ سیکشن میں دیکھنا. دیکھیں میں جتنے بھی ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں نا, مجھے 99% اپریسیشن ملتی ہے, اور اندر کوئی 1-2 کمنٹس ایسے ہوتے ہیں جو کہ نیگیٹو ہوتے ہیں, کسی بات پہ ان کا آبجیکشن ہوتا ہے, کوئی کرٹیسائز کرتے ہیں, لیکن ان پہ میں خاموش ہو جاتی ہوں, چپ کر جاتی ہوں, کوئی جواب نہیں دیتی ہوں, کیونکہ باقی لوگ جو مجھے اتنا اپریشیٹ کر رہے ہیں اس بات پہ, تو پھر مجھے خوش ہونا بنتا ہے نا. ہر روز جو میں اتنا کھپ کے اتنی جان مار کے بلاگ اپلوڈ کر رہی ہوں نا, اس کے پیچھے جو موٹیویشن ہے وہ صرف اور صرف آپ لوگوں کا پیار ہے, اور آپ لوگوں کے کمنٹس ہیں. اور ابھی تک جو میں یوٹیوب پہ لگی پڑی ہوں نا, جت گئی ہوئی ہوں, وہ صرف آپ لوگوں کی وجہ سے, کیونکہ آپ لوگ اتنا زیادہ مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں نا, اتنا پیار دکھاتے ہیں نا کمنٹس میں آ کے. تو پلیز کیپ سپورٹنگ می گائز, اچھے کمنٹس کیا کریں, اور مجھے دعا میں لازمی یاد رکھا کریں. اور اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں, اور اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں جی نئی ویڈیو میں نئے آئیڈیاز کے ساتھ. اللہ حافظ.